बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दज्जाल के निकलने की कौन कौन सी निशानियां 2024 तक पूरी हो जाएगी। दोस्तों, क़यामत की 3 बड़ी निशानियों में से एक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का आना है और फिर उसके बाद दज्जाल का निकलना है। मुसलमानों के 2 बड़े फ़िरके शिया व सुन्नी दोनों इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का इंतज़ार कर रहे हैं। बस फ़र्क इतना है कि शियों के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पैदा हो चुके हैं, मगर इन्हें एक घर के अंदर दुनिया के नज़रों से छुपा दिया गया है, जो कि 1200 साल से इस घर में मौजूद है और बहुत जल्द ही वे हाजिर होंगे। जबकि सुन्नी मुसलमान के दावे के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम मदीना शरीफ में पैदा होकर जवान होंगे। उनका नाम मोहम्मद होगा, वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा और वालिदा का नाम आमीना होगा। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान में तो नहीं मिलता, लेकिन हदीस की किताबों में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़िक्र बहुत ज़्यादा मिलता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं हो सकती जब तक मेरे अहले बैत में से एक शख्स की हुकूमत पूरी दुनिया पर ना कायम हो जाए। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम 40 साल की उम्र में सफ़ेद कपड़े पहने लोगों के सामने पहली बार ज़ाहिर होंगे और आपके पास निशानी के तौर पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता मुबारक और तलवार होगी। हदीस के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम उस वक्त ज़ाहिर होंगे जब मक्का में मुसलमानों के बीच एक बहुत बड़ा झगड़ा होने वाला होगा। उसकी तफसील कुछ इस तरह की है कि हज के दिनों एक सऊदी बादशाह अचानक कत्ल हो जाएगा, जिसको लेकर झगड़ा इतना ज़्यादा बढ़ेगा कि मुसलमान आपस में ही लड़ने लगेंगे और मक्का के बाहर एक जगह पर बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा हो रहा होगा। तो उसी वक्त कुछ नेक मुसलमान हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम को काबा के पास एक सुतून से टेक लगाए दुआ मांगते देखेंगे। उन्हें देखते ही मुसलमान पहचान लेंगे कि ये वही इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम हैं जिनका ज़िक्र हदीस के किताबों में मिलता है, और फिर सभी उनके हाथों पर बयान करके मुसलमानों के बीच होने वाले जंग को रफ़ा दफ़ा करेंगे और फिर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम मुसलमानों के लश्कर को साथ लेकर यहूदी व ईसाइयों से जंग लड़ेंगे। दोस्तों, आज हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम के आने के तकरीबन सभी निशानियां पूरी हो चुकी है। अगर आप आज से सिर्फ 10 साल पीछे जाएं तो और उस वक्त का जायज़ा ले तो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के आने के जितनी भी निशानियां इन 10 सालों में पूरी हुई है, उससे पहले कभी भी इतनी निशानियां पूरी होती नज़र नहीं आई हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें निशानियों को बतलाते हुए फरमाया था कि जब तुम देखना कि अरब के बंजर ज़मीं पर हरी भरी खेती उगने लगे तो तुम क़यामत का इंतज़ार करना। और दोस्तों, आज हम देख सकते हैं कि अरब के बंजर ज़मीं पर हरी भरी खेती होने लगी है। यहाँ तक कि कुछ खबरें के मुताबिक अरब के ज़मीं पर इतना गन्ना पैदा होता है कि उसे एक्सपोर्ट करके दूसरे मुल्क में भेजा जाता है। इसी तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब तुम देखना कि मक्का के ऊंची ऊंची इमारतें मशहूर पहाड़ जबल अबू कबीर से ऊपर जाने लगे तो तुम क़यामत का इंतज़ार करना। और दोस्तों, आज हम देख सकते हैं कि मक्का के अक्सर इमारतें पहाड़ों से ऊंची जा रही है, यहाँ तक कि मक्का टावर तो उन पहाड़ों से भी कई गुना ज़्यादा ऊपर है। इसी तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब तुम देखना कि अरब के पहाड़ों को चीरकर उसके अंदर से रास्ता बना दिया गया है तो फिर तुम क़यामत का इंतज़ार करना। और दोस्तों, यह निशानी भी आज हम पूरी होते देख रहे हैं, क्योंकि आज सऊदी अरब में आम रास्ते तो कम बल्कि अक्सर रास्ते पहाड़ों के अंदर से बनाए गए हैं। इसी तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब तुम देखना कि अरब के देशों के बंजर ज़मीं भी ख़जाना उगलने लगे तो तुम क़यामत का इंतज़ार करना। और दोस्तों, आज हम देख सकते हैं कि इस वक्त दुनिया का सबसे कीमती ख़जाना पेट्रोल व गैस सिर्फ अरब देश से निकल रहा है। पेट्रोल आज एक ऐसी ज़रूरत है जिसे बगैर दुनिया के कोई भी मशीन व गाड़ी चल ही नहीं सकती। दोस्तों, आप अंदाज़ा लगाएं कि क़यामत व इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम ज़ाहिर होने की कितनी ही निशानियां पूरी हो चुकी है। यहाँ तक कि एक मशहूर आलिम पीर जुल्फ़ाकर अहमद साहब ने एक बार काबा के पास कसम खाते हुए कहा कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़ोर 2025 से पहले ही हो जाएगा। इसी तरह हिंदुस्तान के मशहूर
عالم مولانا سجاد نعمانی صاحب کے اکثر اس طرح کے بیان موجود ہیں کہ وہ کہا کرتے ہیں کہ لوگ 2023 کے بعد اب وہ وقت دور نہیں کہ امام مہدی علیہ السلام آج آ جائیں یا کل۔ دوستو، فلسطین کے شہر یروشلم یا قیامت کے حالت سے بہت خاص تعلق ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا شہر ہے کہ جو مسلمان، کرسچن و یہودیوں کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ عیسائی کہتا ہے کہ اسی جگہ پر ہمارے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تھی، اس لیے ہم اس جگہ کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ یہودیوں کا کہنا ہے کہ اسی جگہ پر ہمارا کعبہ ہیکل سلیمانی 2000 سال پہلے ہی بنا ہوا تھا، اس لیے ہم مسجد اقصی پر گرا کر یہاں پھر سے اپنا ہائی کلاس سلیمانی بنوائیں گے، اور مسلمان کے لیے ایک جگہ مکہ مدینہ کے بعد سب سے مقدس جگہ ہے، کیونکہ یہ مسلمانوں کا پہلا قبلہ تھا۔ لیکن حدیث کے مطابق قیامت سے پہلے اس جگہ سے فلسطینیوں کو بے دخل کر کے مسجد اقصی کو شہید کر دیا جائے گا، اور اس کے بعد یہودی لوگ اپنا ہائی کرے سلیمانی بنوائیں گے، جس کی وجہ سے مسلمان اور دوسرے قوموں کے بیچ تیسری جنگ عظیم کی شروعات ہو جائے گی۔ اس کی شروعات مہدی علیہ السلام کریں گے۔ اس جنگ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ جنگ ایسی ہوگی کہ جس میں اتنے زیادہ لوگ قتل ہوں گے کہ اگر ایک باپ کے 100 لڑکے بھی ہوں گے تو اس میں سے 99 قتل کر دیے جائیں گے اور پھر صرف ایک ہی بچے گا۔ اس وقت کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب تم دیکھنا کہ ایران کے علاقے خراسان سے ایک بڑی جماعت کالے جھنڈے لے کر نکلے تو تم اس میں ضرور شامل ہو جانا، اگرچہ تمہیں گھٹنوں کے بل ہی کیوں گھسیٹ کر جانا پڑے، کیونکہ اسی لشکر میں امام مہدی علیہ السلام ہوں گے، اور وہ ایک ایسا طاقتور لشکر ہوگا کہ جسے دشمن کی فوج بھی نہ روک پائے گی، اور وہ علاقوں کو فتح کرتے کرتے اپنا جھنڈا جا کر ایلیا مطلب فلسطین کے شہر یروشلم سے نصب کر کے اور پھر یہودی کے ساتھ ایک خاص جنگ کی شروعات ہوگی۔ یہ جنگ ابھی چلی رہی ہوگی کہ اچانک دنیا میں خبر پھیلے گی کہ دجال نکل گیا، اور پھر دجال ساری دنیا میں فساد مچائے گا۔ وہ امام مہدی علیہ السلام کے لشکر سے جنگ کرے گا اور مسلمانوں کو ہراتا ہوا اتنا پیچھا کر دے گا کہ امام مہدی علیہ السلام اپنے لشکر کے ساتھ سمٹ کر دمشق کے جامع مسجد میں آ جائیں گے۔ دجال کا لشکر وہاں پر پہنچ کر اس مسجد کو چاروں طرف سے گھیر لے گا۔ صبح کا وقت ہوگا، امام مہدی علیہ السلام کو فجر کی نماز پڑھنے جا رہے ہوں گے کہ تبھی اچانک آسمان کی طرف سے ایک بہت تیز آواز گونجے گی، جسے سن کر سبھی مسلمان گھبرا کر باہر نکلیں گے تو دیکھیں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے ساتھ کندھوں پر ہاتھ رکھ کر بسم اللہ کر کے جامع مسجد کی ایک مینار پر اتر رہے ہوں گے، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام مینار سے اتر کر مسجد کے اندر تشریف لائیں گے تو امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے کہ آپ مسلمانوں کو فجر کی نماز پڑھائے، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نماز پڑھنے سے انکار کر دیں گے، تو پھر امام مہدی علیہ السلام آگے بڑھ کر سبھی مسلمانوں کو فجر کی نماز پڑھائیں گے، اور پھر فجر کی نماز کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نگرانی میں مسلمانوں کے لشکر تیار کیا جائے گا، اور پھر مسجد باہر نکل کر دجال کے لشکر کے ساتھ ایک جنگ ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قیادت میں مسلمان سبھی جنگیں جیتتے چلے جائیں گے، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کی تلاش میں اسے اسرائیل تک ڈھونڈنے چلے جائیں گے، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو اسرائیل کے ایک مشہور جگہ مکہ میں یدھ پر پکڑے لیں گے۔ لیکن اس وقت اچانک یہودیوں کا لشکر جمع ہو کر مسلمانوں سے جنگ شروع کر دے گا، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسی بیچ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تلوار کی دجال کو قتل کر دیں گے، اور پھر ساری زمین پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حکومت ہو جائے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمین پر 40 سال تک حکومت کریں گے، ہر طرف خوشحالی ہی خوشحالی ہوگی، آسمان سے برکتوں کا نزول ہوگا۔ لیکن 40 سال بعد اچانک ایک دن اللہ کی طرف سے ایک ٹھنڈی ہوا چلے گی، جس کی وجہ سے تمام مسلمان کی وفات ہو جائے گی اور دنیا میں صرف غیر مسلم ہی بچیں گے۔ اس کے کچھ دنوں بعد ہی قیامت قائم ہو جائے گی۔ اللہ تعالی ہم سبھی مسلمانوں کی دجالی فتنوں سے حفاظت فرمائے، آمین۔ دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اچھی لگی تو پلیز لائک شیئر سبسکرائب کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اور اپنے فیملی ممبر میں اس ویڈیو کو ضرور شیئر کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔